सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप देख रहे हैं तब्दीली और मैं हूं आपके साथ अमीर अब्बास। गुज़श्ता कुछ हफ्तों से पाकिस्तानी जो दाखिली सियासत है इसमें उस तरह से हलचल नज़र नहीं आ रही थी, जिसकी एक वजह मसला कश्मीर जो कि इस वक्त पाकिस्तानी हुकूमत और बल्कि रियासत पाकिस्तान की सबसे अहम तरजीह है। इसके अलावा इसकी दूसरी वजह यह कि कहा जा रहा है कि चूँकि अपोजिशन यानी दो बड़ी जमातें पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून, दोनों जमातों की जो सरकर्दा बड़ी अहम शख्सियात हैं वो तमाम शख्सियात इस वक्त या तो जेल के सलाखों के पीछे हैं या संगीन मुकदमात का सामना कर रही हैं, और जो गिरफ्तार नहीं हुई शख्सियात मुमकिन है वो शायद गिरफ्तार हो जाए आने वाले किसी भी वक्त में। लिहाजा ये जमातें अब ख़ुद से उस तरह अग्रेसिव सियासत नहीं कर रही जिस तरह ये आज से 5 या 6 माह पहले कर रही थी। फरियाल तालपुर साहिबा को सिंध असम्बली में पेश किया गया प्रोडक्शन ऑर्डर पर, जहाँ उन्होंने एक सख्त तकरीर की जिसमें उन्होंने अपने केस के हवाले से बात की। इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने गढ़ी खुदा बख्श में अपने वर्कर्स से खिताब किया है और उसमें उन्होंने एक बार फिर जो नादीदा कुव्वतों की तरफ इशारा किया है, सिलेक्टेड और सिलेक्टर्स की तरफ इशारा किया है। बिलावल साहब ने क्या कहा है, दिखाएं जरा। इलेक्शन से कहते आ रहा हूं कि गैर जमहूरी ताकतों कठपुतली इत्तेहाद खड़े किए हैं। इलेक्शंस में 40 केसेस डालकर दबाव डालने की कोशिश कर रहे हैं, मगर गैर जमहूरी कुव्वतों के सामने सर नहीं झुकाएगा। हमने जियाउल हक का जुल्म बर्दाश्त किया है, हमने मुशर्रफ का जुल्म बर्दाश्त किया है, हम इस कठपुतली का जुल्म बर्दाश्त करने के लिए तैयार हैं। वजीर आला सिंध के लिए तीन उम्मीदवार हैं, सैयद मुराद अली शाह, सैयद मुराद अली शाह और सैयद मुराद अली शाह। हम सिलेक्टर्स को, सिलेक्टेड को जवाब देने के लिए तैयार हैं। अगर सदर जरदारी और फरियाल तालपुर साहिबा ने कुछ गलत किया है तो सजा क्यों नहीं दे सकते हो? ISI को JIT पे क्यों बिठा देते हो? जी, हमारे साथ मौजूद है कामरान मुर्तज़ा साहब, पाकिस्तान के मारूफ कानूनदान, साबिक सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन, आपका बहुत शुक्रिया। इफ्तिखार अहमद साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, पाकिस्तान के मोतबर और इंतहाई मारूफ सहाफ़ी एंकर पर्सन हमें ज्वाइन कर रहे हैं लाहौर से। शाहिद लतीफ़ साहब, एयर मार्शल रिटायर्ड सियासी और दिफाई तज्ज़िया निगार, हमारे साथ वीडियो लिंक पे इस्लामाबाद से, आपका बहुत शुक्रिया। इफ्तिखार साहब, सर आपसे आगाज़ करता हूँ। कुछ गैप आया था बिलावल साहब की टोन में, बिलावल साहब की अग्रेशन में, लेकिन अब फिर 3-4 दिन से दोबारा हमें एग्रेशन नज़र आ रहा है। जब खामोशी होती है तो लोग जो पंडित हैं सियासी वो इसकी तशरीह करते हैं कि शायद कोई डील हो रही है, कोई NRO हो रहा है। जब बिलावल साहब अग्रेशन जाहिर करते हैं तो लोग कहते हैं कि नहीं, डील कैंसिल हो गई है। तो ये जो उतार चढ़ाव है बिलावल साहब के लहजे में, इसकी क्या वजह नज़र आती है? देखिए, बिलावल के लहजे में साफ ज़ाहिर है कि उसकी फुफ्फो पर केस है, उसके वालिद पर केस है, उसकी पार्टी के बहुत सारे रहनुमाओं पे केस है, और एक कोशिश हो रही है कि सराज दुरानी को किसी तरीके से तैयार कर लिया जाए कि वो एक तोड़ फोड़ का अमल जारी करे और पीपल्स पार्टी की जो मौजूदा क़यादत है मुराद अली शाह की शक्ल में इसको रीप्लेस कर दे। साफ ज़ाहिर है कि ये वो वहाँ बैठा हुए हैं और उसको महसूस हो रहा है कि उसके गिर्द जो आग है उसमें तपश बढ़ रही है। ये तो बड़ा एक नेचुरल फिनोमेना है। और आपका ये सवाल कि कभी अच्छा हो जाता है, कभी बुरा क्यों हो जाता है। देखें, जो हुकूमती ज़राए हैं वो कहते हैं कि हमने दोनों फ्रीकैन से 100 अरब डॉलर से ज़्यादा के पैसे लेने हैं। मैंने कल एक जगह पे 140 का है, लेकिन फिर उस 140 के बाद बहुत सारे मुझे टेलीफोन आए हैं हुकूमती अफराद के कि 140 नहीं है, 100 के करीब है। अब देखें ना, 100 अरब डॉलर वापस लेने की तवक्को में वो बैठे हैं और उनका ख्याल है कि वो 100 अरब डॉलर जैसे ही उनको मिलेगा तो डॉलर की कीमत कम हो जाएगी, जो इन्फ्लेशन है वो कम हो जाएगी, जो माली मामलात हैं वो बेहतर हो जाएंगे और पार्टियां खुद ब खुद ही तितर बितर हो जाएंगी। जब ये पैसे दे देंगी
तो इनकी क़यादत के बारे में जो बातें कही जाती थी वो साबित हो जाएंगी, पार्टियाँ तितर बितर हो जाएंगी और आने वाले दिन हुक्मरानों के लिए बड़े अच्छे होंगे। अब दूसरी तरफ क्या हो रहा है, मौलाना फजल रहमान कह रहे हैं कि नहीं मैं तो आऊँगा और अक्टूबर के महीने में बैठ जाऊँगा इस्लामाबाद के अंदर। और कल जो मुलाकात हुई है दो भाइयों के दरमियान, नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ के दरमियान, वो बड़ी अहमियत अख्तियार कर गई है। बड़ी लंबी गुफ्तगू हुई है। अब तक जो बाहर आए हैं उसके निकात, उसमें ये है कि शहबाज का ये कहना था मियाँ साहब से, बड़े से भाई से, कि आप जो मौक़िफ़ अख्तियार कर रहे हैं फिर वहाँ पर वापसी के रस्ते कोई नहीं होंगे। तो उनको ये जवाब मिला कि मुझे वापसी के रस्तों की अब ज़रूरत भी नहीं है, जो मैंने गंवाना था वो गंवा दिया, तो अब मैं किसी किस्म की भी इनसे बात करने को तैयार नहीं। अब जिस 100 अरब डॉलर की वो तवक्को किए बैठे हैं, वो किए बैठे हैं आसिफ ज़रदारी से और नवाज शरीफ से। एक तो ये सूरत हाल है। दूसरी सूरत हाल है ख़ुद अपनी पार्टी के अंदर उनके मसाइल की। देखें, ये हकीकत है कि जितनी महंगाई आज एक मैंने नहीं देखी। आपके जब सूद को 13.25 कर दिया जाए तो 13.25 पर सूद पर पैसे लेके कौन सा आदमी कारोबार कर सकता है या कौन सा आदमी कारखाना चला सकता है? इसमें लाइब्रेरी भी देना है, इसमें इंश्योरेंस के पैसे भी देने हैं। सही बात, ये भी मुश्किलात आ रही हैं। और ये जो मार्केट है इनके काबू में नहीं रही। आप सब्जियों को देख लें, आप फलों को देख लें, आप किसी चीज़ को भी देख लें। मतलब एक सेल में जो लेके आया पिछले दिनों 150 रुपये का, आज मैं वो 200 रुपये का सेल लेके आया। उससे मैंने पूछा ये क्या है, तो देखा जी महंगाई हो गई है। 150 रुपये का सेल जो उसकी दुकान में पड़ा था, सर ये कौन सा सेल? 200 रुपये का, 150 का कौन सा सेल है? ये अपने सेल है, इसमें पड़ता बैटरी के अंदर। अच्छा, अब सवाल आप ये कह रहे हैं मैं आज जो लेके आया हूँ, ये हमारी एक होती है किचन गार्डनिंग, तो इसका पैकेट मिलता था 50 रुपए का। अच्छा। ये हुकूमत पंजाब देती है। आज वो मैं 70 रुपए का लेके आया हूँ, तो 40% तो महंगाई वो होगी। खैर इस बहस को छोड़े। मसला ये है कि चीजें दुरुस्त हिम्मत में नहीं जा रही। ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। ये हुक्मरान है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात तो आपने की है। सुने ना, देखें ना, मेरे दोस्त एक छोटी सी बात, वो चोर थे, वो लुटेरे थे, सही है, वो लूटमार कर रहे थे, उन्होंने इकॉनमी तबाह कर दी, उन्होंने अपने घर भर लिए। ओके, एक साल गुजर गया, आपने पकड़ लिया, मुकदमात बना दिए, उनको जेलों में भेज दिया। अब इससे ज़्यादा आप क्या करना चाहते हैं? यानी कितने लोगों को जेलों में रखने के बाद आप मेरी चने की दाल का भाव कंट्रोल करेंगे, सब्जी का भाव कंट्रोल करेंगे, फ्रूट का भाव कंट्रोल करेंगे, पेट्रोल का भाव कंट्रोल करेंगे। स्कूलों में फीसों ने अजाब बना दिया है। आम से स्कूल, जो छोटे छोटे स्कूल हैं, उनके बच्चों को जो बस्ता खरीदना पड़ रहा है, इस दफ़ा जो किताबें और कापियाँ खरीदनी पड़ती हैं, उनके माँ बाप की शक्कत से बाहर हैं। सर कोई नेसेसिटी ऑफ लाइफ नहीं चाहिए ना, कोई नेसेसिटी ऑफ लाइफ ऐसी नहीं है जो एस्केलेट नहीं करेगी। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। मेरे दोस्त किसने देनी है? देखे ना, मैं उनको तो आपने पकड़ लिया। मैं उनकी अगर मैं उनका हामी भी था, तो मैं आपकी इस हरकत से कन्विंस हो गया कि वो अच्छे लोग नहीं है, बुरे लोग हैं, वो तो लूट के खा गए हैं। सर ये बड़ा आपको वो 100 ये आपने बड़ा अहम सवाल उठाया, आपने बड़ा अहम सवाल उठाया। मैं जरा यही शाहिद लतीफ साहब के पास लेके जाता हूँ कि शाहिद साहब वो बड़े करप्ट थे, नून लीग वाले, जरदारी साहब करप्ट थे, फरियाल बीबी ने सिंध के अंदर बकौल पीटीआई बहुत अंधेर नगरी मचाई होगी, शरीफ खानदान लूट के खा गया मुल्क को। भाई अब वो पकड़े गए, बेबस हो गए, इलेक्शन हार गए, उनकी सियासी ताकत खत्म हो गई, उनकी सारी आम शख्सियात जेलों के सुलाखों के पीछे हैं। इस हुकूमत को 13 महीने हो गए हैं। अब अगर गवर्नेंस फेलियर है, अब अगर महंगाई है, अब अगर और जो अग्रेशन, पब्लिक ग्रीवेंसेस जो बढ़ रही हैं, तो इसका जिम्मेदार जो है वो इस हुकूमत को क्या नहीं करार दिया जा सकता? शायद साहब देखें, ये हम सब ने बात की थी और शुरू से लेकर अब तक यही बात करते रहे कि इस हुकूमत को कुछ वक्त मिलना चाहिए। एक हद तक उनकी बात में वज़न था कि जी ये इतने वक्त का जो मलबा है ये दिनों में, हफ्तों में, महीनों में तो क्लियर नहीं होगा। मैं भी उन्हीं लोगों के साथ था जो कहते थे कम से कम 1 साल तो दो, मगर हम क्या करें कि साल तो गुजर गया। सही है, और साल काफ़ी होता है। सही है कि कम से कम हम अभी तक इस आस पे जिंदा रहे कि हमें जो भी आप इस्लाहात करने जा रहे हैं उसकी एक्शन तो कोई सिम तो नज़र आए, कोई बेहतरी तो नज़र आए, कोई उम्मीद तो हो कि हालात बेहतर होने जा रहे हैं। मगर हालात बेहतर होने की बजाय जो ग्राफ है वो तो नीचे की तरफ है, महंगाई नीचे की तरफ है, यानी महंगाई बढ़ रही है। जब मैं कह रहा हूँ ग्राफ नीचे की तरफ है, यानी महंगाई बढ़ रही है और बेरोज़गारी बढ़ रही है। अब लोगों की जो तजारत वाले सिलसिले हैं, ताजर जो कम्युनिटी है वो सारी की सारी पीछे हट गई।
آپ نے ان کے ساتھ یعنی جو تجارت اور پھر جو آپ کی ایکسپورٹس کا معاملہ ہے، دیکھیں جب تک آپ ایکسپورٹس نہیں کرتے، جو معیشت کے معاملات ہیں وہ دو ہی چیزوں پر ہے نا، ایک ہے آپ کی منی کلیکشن اور دوسری آپ کی ریونیو جنریشن. کلیکشن آپ ٹیکسوں سے کریں گے. ابھی تک ہمیں یہ بھی نہیں معلوم کہ وہ جو ٹیکس جو آپ نے بڑے لوگوں سے لینے تھے، یہ پھر سے آپ کہیں انڈائریکٹ ٹیکس جو کہ جی ایس ٹی ہر چیز میں جگہ جگہ ٹیکس دیے، یہ تو پھر پرانا پاکستان ہے نا. اس طرح اگر آپ نے ٹیکس کی مد میں پیسے اکٹھے کرنے ہیں، وہ جو 8,000 اس کی بات کرتے تھے آپ کہ جی اتنے سارے پیسے ہم اکٹھے کریں گے، وہ کہنے کو تو آپ نے کہا تھا صحیح، مگر طریقہ بھی تو بتائیں نا. اصل جو بات تھی وہ اتنے 1,000 ارب آپ نے اکٹھے کرنے تھے ڈائریکٹ ٹیکسز. سوری فار انٹرپشن، ان لوگوں سے جو فائلر ہی نہیں ہے. صاحب آپ نے کہا کہ 8,000 ارب اکٹھے کرنے تھے، طریقہ تو بتائیں. طریقہ تو انہوں نے 13 مہینوں میں بتا دیا کہ ہم اور بازو مروڑیں گے اور سکویز کریں گے لوگوں کو. مہنگائی کے ذریعے سے انفلیشن، ہر بنیادی ضرورت کی چیز مہنگی، یہی طریقہ نظر آ رہا ہے. بس میں یہی تو بات کرنا چاہ رہا ہوں کہ ہمیں طریقہ وہ بتا دیں نا. 8,000 ارب آپ نے نیٹ بڑھانا تھا نا، نیٹ بڑھانا تھا. ان لوگوں سے پیسے لینے تھے جو پیسے نہیں دیتے. ہمیں بتائیں کہ آپ نے کتنے وہ لوگ ٹیکس کے نیٹ میں شامل کیے ہیں. وہ اس طرح کے اعداد و شمار ہمارے سامنے نہیں ہیں. اور وہی غریب، وہی عام لوگ جو پہلے بھی ٹیکس تلے دبے ہوئے تھے اور جن کی آپ نے کمر توڑ کے رکھی ہوئی تھی، وہ آج بھی اسی طرح ٹیکس دیے چلے جا رہے ہیں. وہ آپ نے بڑھا دیے. تو ان چیزوں سے اگر آپ پیسہ بنا رہے ہیں جس کو آپ کہتے ہیں کلیکشن اس طرح آپ کر رہے ہیں، یہ غلط طریقہ ہے. پھر آپ ریونیو جنریشن کی بات کرتے ہیں، وہ کیسے ہوگا؟ ریونیو جنریشن ہوگا آپ کی ایکسپورٹ کے ساتھ. اب ڈیفیسٹ ہے، وہ خسارہ جو ہے وہ بھی اسی سے کم ہوگا. اب پچھلے دنوں سے کچھ فگرز تو ہمارے سامنے آ رہی ہیں کہ جی ہم نے خسارہ کم کر لیا، مگر وہ خسارہ آپ نے کیسے کم کیا؟ ہمیں تو وہ ڈیفیسٹ اور وہ جو آپ نے برآمدات بڑھانی تھی، وہ اعداد و شمار ہماری نظر سے نہیں گزرے. کیا پارلیمنٹ میں آپ نے کسی کو بتائے؟ پارلیمنٹ میں لوگوں کے نمائندے بیٹھے ہیں، آپ انہیں بتائیں کہ جناب ہم نے اس طرح ریونیو جنریٹ کیا ہے. یعنی لوگ جو ہیں ان کو تو آپ کام سے نکال کے گھروں میں بھیج رہے ہیں. یہ آپ کی برآمدات کیسے بڑھ گئیں؟ رائٹ، بالکل صحیح. تو اس لیے یہ سارے کا سارا معاملہ جو ہے یہ اعداد و شمار سے کھیل کرنے والی بات ہے. بالکل ٹھیک ہے. اور لوگوں تک یہ بات پہنچانا جگلری آف کہ فگرز ہے. جناب ہم نے ریونیو بھی جنریٹ کر لیا، بالکل ٹھیک ہے، ہم نے ٹیکس بھی لے لیا. اب آپ دیکھیں معیشت دنوں میں کیسے آسمان کی طرف بلندیوں کو چھوئے گی. میں ذرا واپس اسی سوال پہ جو میں نے آغاز میں جہاں سے کام نہیں بنتا میں نے شروع کیا تھا، میں ذرا اگر آپ کی اجازت ہو میں وہاں پہ جاؤں گا. فریال تالپور صاحبہ، پروڈکشن آرڈر پر سندھ اسمبلی گئی. اب جو پروڈکشن آرڈر جاری کرنے کے خلاف ہیں جو لوگ جو سمجھتے ہیں کہ نہیں ہونا چاہیے، ان کے پاس دلیل یہ ہے کہ جس کو پروڈکشن آرڈر پہ لایا جاتا ہے اسمبلی میں، وہ اسمبلی کی کارروائی کا حصہ بننے کی بجائے وہ اپنے کیس کو لڑنا شروع کر دیتا ہے اس پارلیمنٹ کے فورم پہ، چاہے وہ نیشنل اسمبلی ہے یا پروونشل اسمبلی ہے. اور وہ نیب کے اوپر بیشنگ کرتا ہے اور نیب اس کا جواب نہیں دے سکتا، اور وہ اس طرح سے اس اکاؤنٹیبلٹی پروسیس کو بتایا. جو فریال بی بی جب گئی ہیں تو انہوں نے جو فرمایا وہ ذرا دکھائیں. جو کیسز چل رہے ہیں ان کیسز پہ ہمیں کوئی مسئلہ نہیں. اسپیکر صاحب آپ بھی اسی مرحلے سے گزر رہے ہیں. یس، وی اپ ہولڈ اکاؤنٹیبلٹی. وی بلیو دیٹ دیر شوڈ بی اکاؤنٹیبلٹی، بٹ اکاؤنٹیبلٹی فار آل اینڈ فار ایوری ون، ناٹ جسٹ فار پیپل ہو بلانگ ٹو پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون. اس پہ ضرور اعتراض ہے. اکاؤنٹیبلٹی کے نام سے اور اس کے پردے میں چھپ کر یہ نہ ہو کہ آپ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کریں، لوگوں کو ٹارچر کریں، وچ ہنٹنگ ہو، FBR کی چٹھیاں جائیں. اس دور میں جتنا اکاؤنٹیبلٹی کے نام پہ لوگوں کی پگڑیاں اچھالی گئی ہیں، لوگوں کو تنگ کیا جا رہا ہے، اس پہ بہت افسوس ہے. رائٹ جی. کامران مرتضیٰ صاحب، ان کی یہ شکایت یہ بالکل بجائے، کافی حد تک نہیں، یہ بالکل بجائے کہ اکاؤنٹیبلٹی کسی حد تک سلیکٹیو نظر آ رہی ہے اور بہت سارے لوگوں کی ہونی چاہیے جو نہیں ہو رہی. لیکن آپ پروڈکشن آرڈر پہ آ کے اگر نیب کے خلاف پورا کیس بلڈ کریں گے تو پھر دوسری طرف سے تو آواز آئے گی کہ آپ کو پروڈکشن آرڈر کیوں دیا جائے؟ آپ اسمبلی کی کارروائی میں حصہ لیں، اپنا کیس فائٹ مت کریں. دیکھیے، کیا آپ نے جو لوگ جن کے اوپر نیب کے کیسز نہیں ہیں، کیا ان کو آپ کنفائن کرتے ہیں کہ آپ اس حدود میں رہیے، یہ بات کریے اور یہ بات نہ کریے؟
وہ کنوکٹڈ نہیں ہے, وہ اس وقت انڈر ٹرائل پریزنر ہیں. یہاں پہ انڈر ٹرائل ہے یا انڈر انویسٹیگیشن ہے. تو جب انڈر انویسٹیگیشن ہے یا انڈر ٹرائل ہے, اس کا مطلب یہ وہ گلٹی پروون نہیں ہے. اور جب تک گلٹی پروون نہیں ہے, آپ ان کو جو ہے نا اس طرح کی ڈکٹیشن دینا کہ وہ آئیں گے تو یہ کریں, ان کی مرضی کی تقریر کریں اور ان کی مرضی کی تقریر نہ کریں, ان کی مرضی کے خلاف تقریر نہ کریں, میرا خیال ہے اس سے زیادہ جو ہے نا وہ توہین نہیں ہو سکتی پارلیمنٹ کی یا صوبائی اسمبلیوں کی. جو یہ لوگ کر رہے ہیں اور یہ جو الٹیمیٹلی ان کو بھگتنا پڑے گا, یہ نیب نے جو کچھ اس دور میں کیا ہے یا یہ ریسنٹ پاس سے جب سے ان کے اپنے خلاف جو سکینڈل آیا تھا اس کے بعد مزید جو کچھ کیا گیا ہے, میرا خیال ہے کہ اس طرح سے پاکستان کی, حالانکہ نیب کا ادارہ اس کی تو بنیاد ہی غلط تھی, مگر اس وقت جو کچھ یہ اب ہو رہا ہے, یہ اس کی مثال جو ہے سابقہ پاکستان میں نہیں ملتی. یہ نئے پاکستان کی مثال ہے اور نئی مثال ہے. اچھا, اب یہ بالکل ٹھیک ہے کہ آپ کنفائن نہیں کر سکتے, فریڈم آف سپیچ ہے, جو پارلیمنٹ کے اوپر جو کاروائی ہوتی ہے اس پہ ہر طرح سے آزادی حاصل ہے رکن کو, ممبر کو, کہ وہ کچھ بھی بات کرے آ کے. لیکن اگر وہ ایک ادارے کے بارے میں بات کر رہا ہے, نیب کے بارے میں, آرٹیکل 19 ہے نا, دستور نے گارنٹی کیا ہوا ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب وہ ایک ادارے کے خلاف اگر بات کر رہا ہے تو پھر وہ ادارہ اپنے آپ کو کیسے دفاع کرے نا. اگر ایک ادارے پہ آپ بیشنگ کر رہے ہیں, آپ کو تو چلے حق مل گیا, وہ ادارہ اپنا دفاع کیسے کرے؟ اب ادارے کو سٹیٹمنٹ دے کے اپنا دفاع کرنا ہے, ادارے کو اپنا کام بتا کے اپنا دفاع کرنا ہے. ادارے نے کون سا کمال کر لیا, کس کیس میں کر لیا؟ میاں نواز شریف والا کیس دیکھ لیجئے, دیکھ لیا آپ نے جج صاحب کا, ارشد صاحب کا بھی جو نا حرکتیں دیکھ لی انہوں نے کیا کیا. اب وہ پھر بعض معاملات جو ہے نا وہ ایک لائن سے آگے چلے جاتے ہیں, ذاتیات لوگ اس کو سمجھ لیں گے, مگر ادارے کو جو ہے نا وہ اداروں کو یہ پریس ریلیز جاری نہیں کرنا یا ٹی وی پہ ٹاک شو میں آ کے نہیں, جیسے اس وقت نیب میں وہ اکبر صاحب نے آ کے بیٹھنا شروع کر دیا تھا, باقاعدہ ٹاک شو میں بیٹھنا شروع کر دیا. اکبر صاحب کو عمل سے, اپنی عملی کارروائی سے اپنا دفاع کرنا ہے. وہ دیکھ لیجئے, اگر وہ اس میں کامیاب ہیں تو پاکستان کے عوام ان کے ساتھ ہیں, ورنہ وہ جو بلینز جو ان پہ سپینڈ ہو رہے ہیں وہ سارا کچھ ضائع ہو رہا ہے یا وہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن کا حصہ ہے وہ سارا. آپ بیرسٹر شہزاد اکبر کی بات کر رہے ہیں نا کامران صاحب؟ جی بالکل ان کی بھی بات کر رہے ہیں آپ. نیب کے جو سٹنگ لوگ ہیں, جو ملازم ہیں, وہ بھی آ گئے تھے آپ کے میڈیا پہ, یاد ہے آپ کو؟ جی, وہ 2 سال پہلے, بالکل صحیح آپ فرما رہے ہیں. میجر شہزاد سلیم صاحب جو کہ ڈی جی نیب لاہور ہیں, وہ آپ ان کا ذکر کر رہے ہیں, بالکل آ گئے تھے. اچھا, اس کے بعد بھی آ گئے تھے, اس گورنمنٹ کے دور میں بھی آئے تھے. جی, اسی گورنمنٹ کے یاد نہیں ہوگا. جی بالکل صحیح ہے, بالکل صحیح ہے, بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں. افتخار صاحب, یہ جب پالیٹیشنز جو ہیں وہ, چونکہ ابھی پالیٹیشنز پکڑے جا رہے ہیں تو اس لیے میں پالیٹیشن کہہ رہا ہوں, جب یہ گرفتار ہوتے ہیں یا گرفتار ہونے والے ہوتے ہیں تو ان کی سٹیٹمنٹس کیا ہوتی ہیں, یا یہ کس طرح سے جو اپنی بہادری قوم کے سامنے رکھ رہے ہوتے ہیں؟ ذرا دکھائیں. جب فریال بی بی اسی سے انہوں نے جو فرمایا کہ پیپلز پارٹی جیلوں سے نہیں ڈرتی. ہمیں ان جیلوں سے, الزامات, اس سے ہمیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. ہم ان سب چیزوں کو فیس کریں گے اور فیس کرتے آ رہے ہیں. رائٹ. اور اب 12 اگست کو جب فریال صاحبہ کو منتقل کیا گیا جیل میں ہاسپٹل سے, کیونکہ پہلے ان کو ہاسپٹل لایا گیا تھا ٹریٹمنٹ کے لیے اور ڈاکٹرز کے مطابق ان کا ٹریٹمنٹ ہو گیا ہوگا, تو جب ان کو منتقل کیا گیا جیل تو اس وقت وہ کیا فرما رہی تھی, دکھائیں. جی افتخار صاحب, یہ تمام اکراس دی بورڈ جتنے بھی سیاستدان ماشاءاللہ ہر پارٹی سے بشمول حکومتی پارٹی, جب یہ باہر ہوتے ہیں تو کہتے ہیں جیلیں تو ہمارا زیور ہے, پکڑ لیں جس نے پکڑنا ہے. جب جیل میں جا رہے ہوتے ہیں تو اس وقت یہ ان کی مظلومیت جو ہے وہ سامنے آ رہی ہوتی. دیکھیں بات یہ ہے محترم, وہ جیلوں سے نہیں ڈرتے. میں آپ کو یہ بتا دوں, نواز شریف کے بارے میں کہا جاتا تھا یہ پپو بچہ ہے, یہ 10 دن جیل میں رہنے کے بعد معافی نامہ لکھ دے گا اور سارے پیسے پکڑا دے گا. لیکن وہ پپو بچہ جیل میں بیٹھا ہوا ہے لاہور کولڈک پہ جیل میں. یہ جو رویہ ہے نا آپ دوستوں کا, میں اسے ڈس ایگری کرتا ہوں.
بات یہ ہے کہ رات کو 12 بجے کسی کو اٹھا کے ہاسپٹل سے جیل لے جانا، میرا خیال ہے مرتضی صاحب بیٹھے ہیں، موجود ہیں آپ کے پاس، یہ آپ کو بتائیں گے کہ کسی عورت کو رات کو ایک ہاسپٹل سے جیل براہ راست نہیں لے جایا جا سکتا۔ اس کے لیے کوئی ملکی قوانین ہے جس کا احترام کرنا ہوگا۔ اگر آپ ملکی قوانین کو آپ اپنا گھر کی لونڈی سمجھ رہے ہیں اور بات آپ انصاف اور اصول اور جمہوریت کی کرتے ہیں اور آئین کی کرتے ہیں، پھر افسوس ہوتا ہے۔ ایسا نہ کریں۔ وہ جیل جانے سے کیا ڈریں گے؟ ذوالفقار علی بھٹو جیل جانے سے ڈرتا تھا؟ وہ چاہتا تو کیا وہ مصالحت نہیں کر سکتا تھا؟ بالکل بالکل۔ اس کے ٹاپ لیڈرشپ جو دنیا کی جو ٹاپ لیڈرشپ تھی، ٹاپ انکلوڈنگ سعودی عرب، وہ گارنٹی دینے کو تیار تھے کہ ہم اس کو رکھ لیں گے، لیکن چونکہ میں نے وہ انٹرویو کیا ہے رفیع کا، کرنل رفیع کا، جو اس کے اوپر جس نے ان کو پھانسی کے پھندے تک لے جانا تھا، آپ سنیں اور سوچیں کہ کیا ہو رہا تھا۔ پھر بے نظیر کے ساتھ جو ہوا وہ برسر عام ہوا اور آپ نے کھلے عام دیکھا۔ کیا اس کے بعد پاکستان پیپلز پارٹی نے سیاست چھوڑ دی؟ ایسا نہ کریں، یہ بڑی مشکل باتیں ہیں، یہ سخت باتیں ہیں۔ جیلوں میں جانے سے کوئی نہیں ڈرتا۔ جام ساکی بھی جیلوں میں گیا ہے، تالپور بھی جیلوں میں گئے ہیں، اکبر بگٹی بھی جیلوں میں گیا ہے، ولی خان جیلوں میں گیا ہے، عطا اللہ مینگل جیلوں میں گیا ہے، مولانا مودودی جیل میں گئے ہیں، عبدالستار نیازی جیل میں گئے ہیں۔ یہ سیاستدان جیلوں میں جانے سے نہیں ڈرتے ہیں، لیکن اپنی ہتک سے ڈرتے ہیں، اپنی توہین سے ڈرتے ہیں۔ صحیح۔ اور کسی کو یہ حق نہیں کہ وہ ہتک کرے اور توہین کرے۔ بالکل صحیح۔ کسی کو رات کو اٹھا کے جیل میں لے جانا اور جیل سے باہر لے جانا، یہ ہتک ہے، یہ انسلٹ ہے ان کی۔ وہ عوام کے منتخب نمائندے ہوتے ہیں۔ معاف کیجیے گا، برا نہ منائیے گا میری بات کو، جب تک وہ جیسا کہ مرتضی صاحب کہہ رہے تھے پروون گلٹی نہ ہو جائیں، اور اگر پروون گلٹی ہو بھی جائیں تو ان کا کوئی انسانی حقوق نہیں ہے۔ بالکل بالکل۔ کیا جیل مینول میں یہ میں نے پہلی دفعہ سنا کہ ایک صاحب نے کہہ دیا کہ 50 کروڑ روپے کے تک پر وہ کلاسز ملیں گی، اور ان صاحب کو کہو کہ جا کے جیل مینول پڑھ لو پہلے۔ وفاقی وزیر قانون جیل صاحب نے کہا مینول میں A B C کلاس جو ہے، فروغ نسیم صاحب نے کہا افتخار صاحب، اور وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم قانون تبدیل کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں قانون تبدیل کر رہے ہیں۔ اچھا، مجھے ہیڈ لائنز کا کہا جا رہا ہے بار بار، آپ کو تو پتہ ہے کہ مجبوری ہوتی ہے۔ ایک بریک، میں واپس آپ ہی کے پاس آ جاؤں گا، ایک بریک لیتے ہیں، بریک سے واپس آتے ہیں۔ فروغ نسیم صاحب نے ایک بات کہی کہ ہم ترمیم کر رہے ہیں قانون کے اندر کہ 50 کروڑ تک کی اگر کوئی کرپشن کرے گا، یعنی 50 کروڑ سے زائد کی، تو اس کو C کلاس میں رکھا جائے گا، اس کو بیٹر کلاس نہیں دی جائے گی۔ بریک کے بعد بریک کے بعد خوش آمدید۔ افتخار صاحب آپ مکمل کر لیں، پھر میں شاہد صاحب کے پاس جاؤں۔ اگر حکومت، افتخار صاحب چلے ضمنی سوال بھی لے لیں، اگر حکومت اس قانون کو تبدیل کر دے، یعنی کس اماؤنٹ کے جو کرپشن انوالوڈ ہے اس کو B کلاس ملے گی، CA، یہ تو حکومت کے پاس رائٹ ہے کہ وہ پارلیمنٹ کا استعمال کرتے ہوئے، یا اگر وہ ایگزیکٹو نے فیصلہ کرنا ہے تو اس قانون کو تبدیل کریں۔ مرتضی صاحب آپ کے پاس بیٹھے ہیں، جو قانون سازی بدنیتی پر مبنی ہو، اس قانون سازی کے بارے میں بہت بڑی ججمنٹس موجود ہیں دنیا بھر کے عدالتوں کی، وہ پھر فیصلہ ہو جائے گا۔ لیکن میں حیران ہوں کہ ان کو ایسی باتیں کرنے کی ضرورت کیا ہے، میری تو سمجھ سے باہر ہے۔ اس کا کتنے لوگوں کے پاس B کلاس ہوگی، کیا مجھے بتانا پسند کریں گے جناب موصوف منسٹر کہ سارے صوبوں میں تمام جیلوں میں جو لوگ ہیں ان میں سے کتنوں کے پاس B کلاس ہے؟ وہ ہیں کون؟ ان کا کرائٹیریا کیا ہے؟ ان کے نام کیا ہیں؟ ان کے جرائم کیا ہے؟ وہ سزا یافتہ ہیں یا انڈر ٹرائل ہیں؟ تو پھر یہ چیزیں بھی ہمارے ساتھ شیئر کریں نا۔ صحیح ہے۔ یہ دیکھیں نا، یک طرفہ آپ چاہتے کیا؟ آپ چاہتے ہیں، میں نے تو بتایا نا شروع میں آج آپ سے، کہ وہ 100 ارب روپیہ، 100 ارب ڈالر دے اور چلے جائیں۔ کیا 100 ارب ڈالر دینے کے بعد اس ملک میں
सब कुछ ठीक हो जाएगा। जो चने की दाल इतनी महंगी हो गई है, जो गोश्त महंगा हो गया है, जो महंगाई बढ़ गई है, बच्चों की किताबें महंगी हो गई हैं, कापियाँ महंगी हो गई हैं, पेट्रोल महंगा हो गया, डीजल महंगा हो गया, हर चीज़ महंगी हो गई है, ये वापस आ जाएगी? बिल्कुल नहीं। खुदा की कसम मुझे यकीन दिलाएं कि वापस आ जाएगी। मैं कौम को मजबूर करता हूँ कि सारी कौम सड़कों पे निकल के आए और मुतालबा करे कि यार ये खुदा के लिए इतने पैसे दो, ताकि हमारी ज़िंदगी जो तबाह हो रही है, हम जो जलील हो रहे हैं रोज़ाना, ये जलाले से बच जाए। बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही। शाहिद साहब जो बात नहीं, मुर्तज़ा साहब से ये बात नहीं, मुर्तज़ा साहब से नहीं जी नहीं शाहिद लतीफ़ साहब के बाद में पहले मुर्तज़ा साहब से पूछ लीजिएगा कि इस किस्म की कानून साजी बदनीति पर नहीं होगी? जी कामरान मुर्तज़ा साहब, यानी कानून साजी के पीछे जो इंटेंशन है, जिधर इफ्तिखार साहब कह रहे हैं कि वो जो बादियों नज़र में कहा जाता है कि जी बादियों नज़र में बदनीयती है, तो कानून साजी के पीछे इंटेंशन अगर हुई है ऐसी, तो वो कैसे डिटर्मिन होगी? दो तीन बातें हैं इसमें। एक बात तो आप इसका जो है ना वो सियाक व सबाक मिलाइए प्राइम मिनिस्टर साहब की अमेरिका में की गई तकरीर से, जिसमें उसने आके कहा, जिसमें उन्होंने कहा था कि मैं टीवी निकाल लूँगा और उसके बाद जो है ना वो एसी निकाल लूँगा, और उसको जो है ना वो हमारे कानून के वज़ीर जो सिर्फ उनको प्लीज़ करने के लिए उन्होंने ये कहा कि इस तरह की कानून साजी कर लेते हैं, और ये पर्सन स्पेसिफिक है। पर्सन स्पेसिफिक जो है ना वो कोई कानून साजी नहीं हो सकती, मतलब पर्सन या पर्सनस या एक छोटी सी क्लास ऑफ पर्सन। फिर उनको ये भी शायद जो है ना उनके जहन में नहीं था कि ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, ये जो जेल मैनुअल है ये प्रोविंशियल सब्जेक्ट है, ये वफाक का सब्जेक्ट ही नहीं है। और जब और इसके पीछे जो है ना जब ये क्लासेस की बात की गई थी, जो क्लासेस की बात की गई थी कि ए क्लास, बी क्लास, सी क्लास, इसका ताल्लुक जो है वो करप्शन की अमाउंट या अलेज करप्शन की अमाउंट से नहीं था। इसका ताल्लुक, इसका जो कॉन्सेप्ट है, जो इसके पीछे जो रीजंस थी वो तालीम से है, वो पॉलिटिक्स के साथ है कि एक शख्स जिसकी एजुकेशन जो है ना एक मखसूस उससे आई होगी तो उसको जो है ना ये बेनिफिट, यानी आप जो है ना वो इसको बड़ा किसको कर रहे हैं? तालीम को कर रहे हैं। बड़ा किसको कह रहे हैं? पॉलिटिक्स को कह रहे हैं। पॉलिटिक्स का मतलब ये है कि लोगों की खिदमत, ये नहीं था कि उसका करप्शन के साथ कोई ताल्लुक था। तो ये इनको जो है ना उसके पीछे कॉन्सेप्ट का ही नहीं पता कि इसके पीछे जो है ना सोच क्या थी उस वक्त। और फिर इस तरह की जो बदनीयती पे मबनी कानून साजी होती है, आर्टिकल 8 है दस्तूर का, उसको वो इनकॉन्सोनेंस नहीं होगी ना कॉन्स्टिट्यूशन के साथ, वो आर्टिकल 25 उसको हिट करेगा। बराबरी की बुनियाद जो है ना वो यहाँ पे जो है ना वो ये बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट आपने, अगर करप्शन है तो करप्शन रुपए की भी है, 100 की भी है। बिल्कुल ठीक, बड़ा इंटरेस्टिंग पॉइंट आपका भी, इफ्तिखार साहब का भी। मैं जरा यही सवाल और था, लेकिन मैं यही सवाल शायद साहब आपके पास लेके आ रहा हूँ कि पर्सन स्पेसिफिक अगर कोई लेजिस्लेशन हो रही है, कानून साजी हो रही है और किसी खास आदमी को फायदा या नुकसान पहुंचाने के लिए, तो ये बिल्कुल सही सवाल है। लेकिन मैं थोड़ा आपको हिस्ट्री में अगर लेके जाऊं शायद साहब, तो 2010 के अंदर एक 18वीं तरमीम आई थी। उस 18वीं तरमीम में एक तरमीम की गई थी जो पहले मुशर्रफ साहब ने की, और वो तरमीम ये थी कि मुशर्रफ साहब ने तरमीम की कि कोई शख्स 2 दफ़ा से ज़्यादा प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर नहीं बन सकता। ये अमेरिका में भी है और कुछ और मुल्कों में भी है। लेकिन 2010 में 18वीं तरमीम के जरिए से मुशर्रफ साहब की तरमीम को ख़त्म कर दिया गया, और ये बैन ख़त्म कर दिया गया कि कोई इंडेफिनिट पीरियड के लिए भी जितनी दफ़ा चाहे वो प्राइम मिनिस्टर या चीफ मिनिस्टर बन सकता है। हालांकि उस वक्त 2 ऐसी शख्सियात थीं जो कि 2 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बन चुकी थी और वो तीसरी दफ़ा उन्होंने बनना था। एक मोहतरमा थी और एक नवाज शरीफ साहब थे। मोहतरमा 2007 में उनका इंतकाल हो गया, वो दुनिया में नहीं रही। सिर्फ एक शख्स थे नवाज शरीफ जो 2 दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बने थे और जिनको तीसरी दफ़ा प्राइम मिनिस्टर बनना था। पाकिस्तान में कोई ऐसा शख्स नहीं था तो जो 2 दफ़ा बना हो और जिसको ज़रूरत हो कि ये कानून उसके लिए तब्दील किया जाए। लेकिन ये तरमीम की गई सिर्फ नवाज शरीफ साहब के लिए और फिर वो 2013 में प्राइम मिनिस्टर बने। तो इस तरह तो बहुत कुछ होता रहा है शायद साहब माजी में, लोगों को नवाजने के लिए या किसी को नुकसान या किसी को फ़ायदा देने के लिए। देखें, ये जो कामरान साहब की गुफ्तगू थी, अगर उसी के अंदर आप झांकें और वो जो बात कर रहे थे कि शख्सी तौर पर अगर किसी को फ़ायदा पहुंचाना हो और आप कोई कानून बनाएं या कानून में तरमीम करें, यही वाला उसूल उस पर अप्लाई करें ना। फिर कौन नहीं जानता कि जो 18वीं तरमीम थी उसमें नवाज शरीफ साहब जो थे वो तीसरी मरतबा प्राइम मिनिस्टर बनना चाहते थे। कौन नहीं जानता कि उसके बदले में फिर उन्हें क्या देना पड़ा। उसके बदले में जो आप वफाक है उसमें से बहुत सारी चीज़ें लेकर आपने सूबों को दे दी। सूबे खुश हो गए, ख़ासकर सिंध का सूबा, क्योंकि जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब ये इन दोनों में आपस में मुकमका वाली बात थी ना।
انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے 18ویں ترمیم کریں گے, آپ کو پرائم منسٹر والی کا موقع ہم دیتے ہیں, اور پھر اس کے بدلے میں آپ ذرا صوبوں کے بارے میں بھی یہ باتیں مانیں. اور دوسرا صوبہ کدھر تھا, پنجاب کس کے پاس تھا, وہ بھی سب جانتے ہیں. تو ان کا بھی فائدہ ہو گیا, سندھ میں بھی فائدہ ہو گیا, یہی آپ کے سب سے بڑے صوبے ہیں. تو صوبوں کے اندر جو مراعات ان کو دی گئی وہ اس کے بدلے میں ان کو ملی کہ آپ نے ان کا 30 مرتبہ پرائم منسٹر ہونا مان لیا. آج جو کچھ ہو رہا ہے صوبوں کے اوپر, بلاول بھٹو صاحب کے بیانات آپ دیکھ لیجئے کہ چند ہی دن پہلے وہ انہوں نے کون کون سے دیش بنا دیے, سرائکی دیش بنا دیا, پختون دیش بنا دیا, سندھو دیش کی بات کر دی. کیا یہ کوئی اچھا ٹرینڈ ہے؟ یہ سارا کس لیے ہوا؟ اب یہی جنگ چل رہی ہے نا کہ جناب یہ میرا علاقہ ہے, آپ اس میں گھسنے کی کوشش نہ کریں, یہ صوبے کا علاقہ ہے, یہ صوبے کی ثوابدید ہے. تو جو آپ نے 18ویں ترمیم کے تحت بویا تھا وہ آج آپ جو کاٹ رہے ہیں اس کے جو اثرات ہیں اور اس کے جو نتائج ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں. تو اصول ایک ہی رکھیں پھر کہ جو شخصی بنا پر کچھ لوگوں کو یا کسی ایک کو فائدہ پہنچانے کے لیے یہ جو کام ہوتا ہے اس کے نتائج ایسے ہی نکلتے ہیں. یہ جو بھی کچھ دیر پہلے ہم بات کر رہے تھے جو جیل جانے والے معاملات, دیکھیں کس کو نہیں معلوم کہ ہمارے ہاں سارے جو معاملات ہیں جس کے اندر جانبداری سے آپ کام کرتے ہیں وہ تو اصول کی بنیاد پر نہیں ہوا کرتے. کبھی آپ عورتوں کو پریویلیج دے دیتے ہیں, نہیں جی ان کو ضمانت دے دو, یہ تو عورت کا معاملہ ہے. تو وہ جو جیلوں میں اتنی ساری عورتیں جن کو آپ نے جیل میں باندھا بچوں سمیت, ان کا آپ کو کوئی احساس نہیں. آج آپ کو احساس ہو گیا, یہ بھی شخصی معاملہ نہیں ہے. تو اس لیے ذرا اس کو ہم سوچ سمجھ کے بات کریں. جانبداری والا جو معاملہ ہے اس کے تحت جب بھی آپ کوئی کام کریں گے کسی کو فائدہ پہنچانے کے لیے, کسی کو بچانے کے لیے, یہی وجہ ہے نا کہ ہمارے نیب کے اندر کچھ لوگ ہیں ان کو آپ شروع میں گرفتار کر لیتے ہیں, مقدمہ بھی بنتا ہی ہے بالکل, تو کچھ کو گرفتار کر لیا جاتا ہے بالکل. کچھ ہیں جن کو انکوائری پہ آپ پکڑ لیتے ہیں, کچھ ہیں جن کو آپ انویسٹیگیشن پہ پکڑتے ہیں, کچھ ہیں جنہیں آپ پکڑتے ہی نہیں. آج بھی آپ دیکھ لیجئے کہ حکومت کے کتنے لوگ ہیں جن پر مختلف طرح کے الزامات ہیں, کوئی ان میں سے جیل میں ہے؟ وہ کیوں ہے؟ مثلاً وہ معلم جبا کا کیس ہو جائے, وہ خسرو بختیار ہو گئے, وہ علیم خان ہو گئے, اور اس طرح کی یعنی بے شمار کیسز ہیں. بالکل صحیح. مگر اس طرح سب کو تو آپ نے جیل میں نہیں رکھا ہوا. تو اسی لیے یہ سارے معاملات آپ نے خود فلیکسیبل رکھے ہوئے ہیں کہ جس کو چاہیں گے چھوٹ دے دیں گے, جس کو چاہیں گے بچا لیں گے. اچھا ایک چیز آپ کو ہی سنوا دیتا ہوں سر, ایک کامنٹ, شارٹ کامنٹ آپ سے, شاہد صاحب ایک شارٹ کامنٹ آپ سے, پھر میں جاتا ہوں افتخار صاحب کے پاس. سعد رفیق صاحب نے آج ایک اپنی شکایت, یعنی جو ان کو ظاہری بات کو جو ان کی گریونسز ہیں انہوں نے سامنے رکھی ہیں, دکھائیں ذرا. جو بات کرتا ہے اس کے لیے احتساب کا بلیک لا ہے تاکہ نہ وہ جیل سے باہر آ سکے نہ اس کی ضمانت ہو. لیکن کیا اس طرح 22 کروڑ کا ملک چل پائے گا؟ آپ نے پوری اپوزیشن جیلوں میں ڈال دی ہے. فخری انداز میں کہتے ہیں کہ میں یو ٹرن لے کے وزیر اعظم بنا ہوں. کون سا الزام ہے ہم پہ کرپشن کا؟ کوئی الزام ہی نہیں ہے کرپشن کا. جی شاہد صاحب. نہیں, کسی حد تک تو ان کے بیان میں صداقت ہے نا. جو میں نے بات کی کہ جب بھی جانبداری کی بو اس میں سے آئے گی آپ کی ٹریٹمنٹ میں, تو یہ تو بیانات ہوں گے. مگر دوسری طرف میں یہ بھی ماننے کے لیے تیار نہیں کہ جو بھی بیان دیتا ہے اس کو آپ اس کا احتساب شروع کر دیتے ہیں. کیسے کیسے بیانات ہم سن چکے ہیں. یہ جب مقدمات چل رہے تھے تو عین عدالت کے باہر جو بیان بازی ہوتی تھی, جو دھواں دار تقریریں تھیں جس میں کہا جاتا تھا جی یہ تو کوئی خلائی مخلوق ہے, جس میں کہا جاتا ہے جی فیصلے کہیں اور ہوتے ہیں, سنانے صرف عدالت میں ان کو دے دیے جاتے ہیں. کیا یہ ساری باتیں ہم نہیں سن چکے؟ بالکل صحیح. کیا قانون کے تحت ان چیزوں کی اجازت ہے افتخار اس طرح دھواں دار تقریریں کرنا اور اداروں کے اوپر اس طرح دھول اٹھانا؟ افتخار صاحب میں سوال نہیں کرتا, شاہد صاحب نے جو انٹروگیٹو سٹیٹمنٹ ہے ان کی سٹیٹمنٹ انٹروگیٹو ہے, اس میں خود سوال موجود ہیں. افتخار صاحب کیا کہیں گے آپ؟ میرے لیے تو کوئی سوال موجود نہیں. ہم نے تو یہی بات کی ہے نا کہ کوئی ایسا قانون نہیں بننا چاہیے جو پرسن اسپیسیفک ہو یا اس سے کچھ کو فائدہ پہنچے. ہم نے تو یہی کہا, انہوں نے اس کی تشریح کر دی اپنے سوچ اور اپنی فکر کے مطابق. کوئی نئی بات تو نہیں ہے. آپ تائید کر رہے ہیں انہوں نے جو فرمایا؟ میں نے کچھ مثالیں دے دی ہیں, مثالوں سے اس کو واضح کیا. انہوں نے مثالوں سے ثابت کیا, انہوں نے مثالیں دی ہیں, انہوں نے مثالیں دی ہیں, وہ ان کی سوچ کے مطابق ٹھیک ہے.
آپ کوئی मैं काउंटर उनसे मिसाल agree करूं ना कोई करूं काउंटर कि आज मिसाल का ला सकते subject ही नहीं हैं है। कोई काउंटर मिसाल आप ला सकते हैं जो नहीं, मैं काउंटर में देखें, मैं शायद लतीफ़ साहब के साथ किसी भी बहस में उलझना नहीं चाहता। मैं उनका इज़्ज़त करता हूँ, एहतराम करता हूँ। जब मैं बात करूँगा, कड़वी करूँगा, सख्त करूँगा, ऐसे ही हमारे जो नहीं आप उनको नहीं, वो ख़राब होगी। आप उनको नहीं, वो तो हमारे लिए कोई मोहतरम है, ज़ाहिर बात है, आपके भी दोस्त हैं, उनको नहीं। वैसे यानी हम तो चूंकि डाइसेक्ट कर रहे हैं ना इस इशू को कि पर्सनल यार क्या बातें हम कर रहे हैं, क्या बातें हम कर रहे हैं, क्या बातें हम कर रहे हैं। 109 में कितने लोगों को सजाए मौत हुई आज तक, बोलो ना यार। भुट्टो साहब का इशारा कर रहे हैं, सही छोड़ दो। मैं कहता हूँ छोड़ दो इस सारी बहस को, छोड़। सर पर बहस करेंगे तो मसला हल होगा ना। बहस कैसे बहस ये है कि मेरी बहस ये है ये मुल्क सरमायादारों के हाथों गिरवी है, ये मुल्क सरमायादारों की रखेल है। पानी वो बेचते हैं, बिजली वो बेचते हैं, सीमेंट वो बेचते हैं, लोहा वो बेचते हैं, ट्रांसपोर्ट उनके पास है, हवाई जहाज उनके पास हैं, ज़मरूद की कानें उनके पास हैं, उखराज की कानें उनके पास हैं, आटे की मिलें उनके पास हैं, तेल के कारखाने उनके पास हैं। क्या चीज़ उनके पास नहीं है? और किस कानून की वो पाबंदी करते हैं? यह हुकूमत पूरी कोशिश कर रही है ना 50,000 रुपए के कार्ड को स्वाइप करने की, तो क्या बिगाड़ लिया है इस हुकूमत ने उनका? लेकिन इस हुकूमत ने प्राइम मिनिस्टर को जेल में डाल दिया कि वो करप्ट है, बेईमान है, चोर हैं। तो जो बेईमान और चोर और करप्ट रोज नजर आते हैं, उनका क्या कर लिया? पिछले दिनों मैंने खबर पढ़ी कि FBI के लोग जाएंगे उसमें मुख्तलिफ दुकानों पे जो स्मगल शुदा आइटम होगी, पूछेंगे भाई इसकी रसीद दिखा। कितनी रसीदें आ गई? यार ये मुल्क सरमायादारों का है, ये उनके लिए है। सरमायादार, जागीरदार, फौज से तल्लुक़ रखने वाले, सिविल के रले हुए हैं अगेंस्ट पॉलिटिशियंस। पॉलिटिशियन खुद सरमायादार है। मैं क्या बात करूं? इफ्तिखार साहब, पॉलिटिशियन में भी तो सरमायादार है ना जो हैं। माय डियर जो सरमायादार बने हैं उन पे इंक्वायरी करो। मैंने रोका? सही है। मैंने आपके हाथ बंद नहीं हुए हैं। yes. आप इंकलाब की बात कर रहे थे, इंकलाब लाओ। सही है। ये इंकलाब सिर्फ 11 आदमियों के लिए जिनको जेलों में रखा है और 11 जिनके लिए ट्रायल हो रहा है, ये 22 आदमियों के लिए इंकलाब आया मुल्क में। बिल्कुल सही है। करो कामरान साहब, मेरे में भी करो। सुनो मेरी बात। जी जी। मेरी बात सुन लो जी। मेरे जैसे जो साफी हैं जिनके पास उनकी तनख्वाह से ज्यादा चीजें और मरात हैं, सब उनको भी हाथ डालो ना। क्या बात करते हो? और सर डाला ना, डाला पूरे मुल्क को इन सरमायादारों सर डाला, लूट के खा गए। जब साफियों पे हाथ डाला, साफियों ने कहा आजादी सहाफत पर हमला। जब वकीलों पर हाथ डाला, कानून पर हमला। किसको जेल में भेजा? सियासतदानों पर हाथ, जमहूरियत पर हमला। जिस पे हाथ, मेरी बात सुनो। मेरी बात यार, तो फिर बात छोड़ दो ना। फिर मत इंकलाब की बात करो, तब्दीली की बात करो, नए पाकिस्तान की बात करो, छोड़ दो उसको। ये सही। साफ कहो कि हमने कुछ लोगों से बदला लेना है, वो जरूर से ज्यादा ही तेज खेल रहे थे क्रिकेट को, हमने उनसे बदला लेना है, हमने उनको इबरत का निशाना बना बड़ी खूबसूरत बात करो। बड़ी खूबसूरत बात आपने की सर, बड़ी खूबसूरत बात आपने की। कामरान साहब, मरियम नवाज साहिबा आज पार्टी ऑफिस के आपने मुझे उकसाया तो मैंने ये बातें की। ये तो अच्छा किया ना, ये तो अच्छा किया ना, कोई नहीं इनका। ये तो अच्छा किया ना, बात तो सही हुई कम से कम। कामरान साहब, मरियम बीबी के पास ये बातें हकायक हैं। एक पहले छोटी सी इसमें इजाफा कर दूं। एस्टैब्लिशमेंट के लिए बना है, और हाँ एस्टैब्लिशमेंट के लिए बना है, और जो कुछ है वो जो मज़े हैं, बाकी से तो सबसे सरमायादार से भी बदला लिया जा सकता है, पॉलिटिशियन से भी लिया जा सकता है, उसका सबका मुंह काला किया जा सकता है। एस्टैब्लिशमेंट जो है ना वो हर हाल में जो है वो अपनी जगह पे कायम है। वो कहती है, एस्टैब्लिशमेंट कहती है हमने अपने एक लेफ्टिनेंट जनरल को, अपने 3 स्टार जनरल को लाइफ टाइम इम्प्रिजनमेंट दे दी है, अपने एक ब्रिगेडियर को सजाए मौत दे दी है। वो कोई और मामला है ना जी, वो ये मामला तो नहीं है ना। जिनके खिलाफ ये वाले मामले हैं, क्या उनको भी सजाए मौत दे दी है? क्या उनको भी जो है ना वो उनको भी लाइफ टाइम दे दी है? यानी करप्शन का मामला है, करप्शन वाला कस्टडी में रहेंगे। करप्शन वाले मामले में तो किसी को वो नहीं हुआ। नहीं, कोयटा में करप्शन वाले को भी पकड़ा था, केस आया भी उससे होने पौने। सर उसको क्या उसके साथ नहीं, कोयटा वाले में करप्शन को पकड़ा था, एक बहुत सीनियर ऑफिसर, सजा भी हुई थी।
शाहिद लतीफ़ साहब हमें क्यों मरवाना है आपने? प्रोग्राम को आगे चलने दें। नहीं, वो खुद मौजूद है, वो एयर मार्शल है, वो एयर मार्शल है, खुद मौजूद है। वो आप गारंटी दे रहे कुछ नहीं होता। जब आप कहते हैं देखो जो आपने सजा दी, ये शाहिद लतीफ़ साहब आपने जिन लोगों को सजा, एक सेकंड, शाहिद लतीफ़ साहब जिन लोगों को आपने सजा दी उन्होंने बहुत बड़ा जुर्म किया था, उन्होंने पाकिस्तान की सालमियत के खिलाफ किया था और वो यही डिजर्व करते थे जो फैसला आर्मी ने उनके लिए किया। लेकिन इससे आगे हम ना जाएं, पर फिर यहीं तक बेहतर है, क्योंकि फिर सवाल आएगा डीएचए का, प्लाटों का, बिल्डिंगों का, पैसों का, बच्चों का, पढ़ाइयों का, गाड़ियों का, तैनातियों का, ट्रांसफर का, पोस्टिंग का, वो सब अपनी जगह पे, वो सारी लिस्ट आपने गिनवाई, वो बिल्कुल अपनी जगह पे, उस पर सवाल बनता है। लेकिन जो दो लोगों को सजा दी उन्होंने जासूसी पे, उन्होंने मट्टी तो नहीं डाली ना, उन्होंने सजा तो सही की। नहीं, जासूसी के सजा के अलावा एक करप्शन का केस था, तो कोई कॉम्प्रोमाइज हो नहीं सकता। मैं बात कर रहा हूं, कोयटा में करप्शन का केस था, करप्शन वालों को पकड़ा, मैं उसकी बात कर रहा हूं, मैं रोक नहीं रहा कि आप बाकी अगर करप्शन है तो उसको ना पकड़ें, पर मैं कहता हूं जहां करप्शन सामने आती है, लेकिन उसके ऊपर बाकायदा शायद साहब कामरान साहब, इफ्तिखार साहब हाथ बांध रहे हैं, कामरान साहब कह रहे हैं नहीं जाता, किसी फौजी को करप्शन पर सजा नहीं हुई है। मैं एक छोटा सा प्रपोजल देता हूं, शायद नहीं, मैंने तो आपको गिनवा दिया करप्शन पे सजा हुई है। कितने लोगों को हुई है सर? कितने जनरलों को? सर मैं एक छोटा सा प्रपोजल देता हूं, मैं एक छोटा सा प्रपोजल देता हूं, जो जिनकी पोस्टिंग बलूचिस्तान में रही है ना, उनसे भी जरा मनी ट्रेल मांग लीजिए। इसी हवाले से आपको पता चल जाएगा 5 साल के लिए आपने ये करना है, 10 साल पीछे जाना है, 20 साल पीछे जाना है, सबसे मनी ट्रेल मांग लीजिए, पता चल जाएगा उनके वालिद मोहतरम क्या काम करते थे, वो कितना टैक्स देते थे, उनके पास प्रॉपर्टीज क्या थी, और इसके बाद जो कुछ जो है ना, जो जिन की बलूचिस्तान में पोस्टिंग रही है, मैं आपको ये ऑफर कर रहा हूँ कि उनसे मनी ट्रेल मांगिए, फिर हम देखेंगे कि फिर वो उस मनी ट्रेल पे, उस टेस्ट पे, उस सदाकत और ईमानत पे पूरे उतरते हैं या नहीं उतरते। शायद साहब इसमें कोई मुजाहिदा तो नहीं है? अगर कुछ लोगों को टेस्ट केस बना दिया जाए, कोई मैं इख्तलाफ नहीं कर सकता। आ जाइए, इसको सेटल करते हैं, जो मर्जी मुद्दत मुकर्रर कर लीजिए। हाँ, बस आगे चले सर, छोड़ें, किसी और बात पे हम चले गए। अच्छा, आप क्यों वो लाइन क्रॉस करना चाह रहे हैं? चले, मुझे कामरान साहब, मरियम बीबी वाइस प्रेसिडेंट के ओहदे पे उनको कायम रखा है इलेक्शन कमीशन ने, फैसला उनके हक में आया, लेकिन उन्होंने कहा कि अगर सदर बनेंगी तो वो नहीं हो सकता, लेकिन वाइस प्रेसिडेंट रह सकती हैं। हुकूमत कह रही है कि हम चैलेंज करेंगे इस फैसले को आगे। देखिए, किसी को चैलेंज करना तो उसका हक है, मगर महंगाई के फैसले को चैलेंज कर सकती है तो हाँ, हुकूमतें ये काम करना शुरू हो जाए तो मेरा ख्याल है ये हुकूमत जो है, ये जो महंगाई हो रही है, ये होर्डिंग हो रही है, इसमें जाएगी। राइट जी, वक्त खत्म हो गया। बहुत बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का। आपसे मुलाकात होगी कल। देखते रहिएगा तब्दीली। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।